बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इरफान हाशमी आपको शो में खुशामदीद कहता हूँ। आज 9 मई है और दिन है पीर का। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि किस तरह एक आर्मी जनरल ने सदर पाकिस्तान को हटाने के लिए क्या स्टेटमेंट जारी की और अमेरिका और वेस्टर्न डिप्लोमेट से किस किस्म की गुफ्तगू होती रही और ये किरदार कौन थे और क्या स्ट्रेटजी अपनाई गई और अमेरिका ने क्या कहा कि मुल्क के अंदर अगर मार्शल लॉ लगता है तो फिर क्या हो सकता है और क्या ऑप्शंस टेबल पर मौजूद थे। इस पर तफसील से हम बात करेंगे, लेकिन इस खबर पर जाने से पहले आपको बताते चलें, कल DGISPR की तरफ से एक स्टेटमेंट जारी किया गया कि फौज को सियासत में मत घसीटा जाए। बिल्कुल ठीक है, पाकिस्तान की आर्मी को सियासत से दूर रहना चाहिए, नहीं घसीटते। और इस स्टेटमेंट के 18 घंटे बाद पाकिस्तान की मुत्तहिदा हुकूमत की तरफ से बयानात का सिलसिला शुरू हो गया। वो लोग जो हुकूमत में हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर आज़म, नून लीग और उनके दीगर इत्तेहादी अपनी अपनी इंटरप्रटेशन दे रहे हैं कि ये इमरान खान साहब ने जो तकरीर की एबटाबाद की वो फ़ौज पर तनकीद थी। हालांकि नाम किसी का नहीं लिया गया, लेकिन ये अखज़ किया जा रहा है कि इमरान खान साहब अदारों के खिलाफ बोल रहे हैं, हर्जा सराई कर रहे हैं। लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है व्यूअर्स। और असल खबर पे जाने से पहले ये मैं आपके सामने बैकग्राउंड रखना चाहता हूं ताकि आपको समझ आ सके कि इस वक्त हो क्या रहा है और ये जो सियासी भयानक चेहरा है इनका, पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम के सामने ये चेहरा अया हो सके। 2 रोज पहले मरीम नवाज ने स्टेज पे खड़े होकर एक सिटिंग आर्मी जनरल का नाम लिया है। खान साहब की तकरीर में कोई नाम नहीं था और ना ही फौज की तरफ कोई इशारा किया गया, बल्कि वो हमेशा अपनी तकरीरों में कहते रहे कि फौज मजबूत होगी तो मुल्क मजबूत होगा, फौज कमज़ोर हुई तो हमारा जो दिफाई निज़ाम है, जो हमारा दिफा है, वो कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। ये खान साहब की स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। अब मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो बयान आया उस पर बात करूंगा। और आसिफ अली जरदारी साहब बहुत पैसिवली सियासत के अंदर आगे जा रहे थे, बड़ी खामोशी के साथ। नून लीग बहुत ज़्यादा बयान दे रही है, बल्कि उन्होंने इलेक्शन कैंपेन का सिलसिला भी शुरू कर दिया। लेकिन जरदारी साहब का एकदम से एक्टिव होना और ये बयान देना जिसमें वो ये कहते हुए नजर आते हैं कि इमरान खान जिस नहज पर जा रहे हैं वो मुल्क को फिर दोलख्त करने की साजिश लगती है। जरदारी साहब शायद अपनी जमात की सियासत को भूल गए, अपनी जमात की तारीख को भूल गए कि किन हालात के अंदर मुल्क दोलख्त हुआ। व्यूअर्स, इसको भी आप भूल जाए। जरदारी साहब की एक हिस्ट्री रही है पाकिस्तान की आर्मी के साथ, और जब वो सदर थे और उस वक्त एक आर्मी जनरल ने क्या कहा कि हम सदर को हटा देंगे और अमेरिका से किस किस्म की बयानात आते रहे, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। पाकिस्तान के अंदर ये चीज़ें रिपोर्ट नहीं हुई। इसलिए रिपोर्ट नहीं हुई क्योंकि मीडिया जो कुछ इस वक्त कर रहा है और जिस किस्म के बयानात आ रहे हैं, मैं तो हैरान रह गया आजकल मीडिया के किरदार के ऊपर। जो एक जिस तरह पोर्ट्रेट किया जा रहा है, अभी कुछ ही देर पहले खबर रिपोर्ट हुई कि पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान की जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, उन्होंने भी इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया है। लेकिन वो रिटायर्ड फौजी कौन से हैं, किसी का नाम रिपोर्ट नहीं किया गया। हमने जब सहाफत का आगाज़ किया तो कहा गया कि किसने कहा, कब कहा, किस मौके पर कहा, तो जितने भी जो डब्ल्यूज हैं वो पूरे करने चाहिए, लेकिन इस खबर को रिपोर्ट किया गया। तो मीडिया को आप भूल जाएं। जरदारी साहब के हवाले से गार्डियन अखबार में खबर लगी, और गार्डियन अखबार में खबर उन हालात में लगी जब मुल्क का सदर आसिफ अली जरदारी और आर्मी चीफ इशफाक परवेज कैनी साहब थे। जनरल कैनी कभी भी जरदारी साहब को लाइक नहीं करते थे। जरदारी साहब के रिकॉर्ड पर यह जुमला मौजूद है कि आप लोगों ने 3 साल के लिए आना होता है, हमने इसी निज़ाम में रहना है। और फिर मुल्क के अंदर ये भी हालात देखे कि आसिफ अली जरदारी को मुल्क से जाना पड़ा, एक कन्फ्रंटेशन का माहौल था जनरल कैनी के साथ, और फिर माफ़ी तलाफ़ी करके वो दुबई से पाकिस्तान वापस आए। ये पाकिस्तान की तारीख नहीं भूल सकती। कमिंग बैक टू द गार्डियन स्टोरी, जिसमें रिपोर्ट किया गया विकीलीक्स को, और वो लिखते हैं, और ये तमाम चीज़ें रिकॉर्ड पर मौजूद हैं और ये तमाम इंफॉर्मेशन जो है ये पब्लिक डोमेन के अंदर है, लेकिन इसे छुपाया गया है। और वक्त के साथ साथ इसलिए छुपा दिया जाता है ताकि आर्मी किस तरह अमेरिका के साथ गुफ्तगू करती रही, वो किरदार जो वेस्टर्न डिप्लोमेट्स की शक्ल में पाकिस्तान के साथ निगोशिएट करते रहे, ताकतवर हलकों के साथ बात करते रहे, और फिर डील जिसकी बात की जाती रही वो असल क्या थी। क्योंकि हालात इस वक्त भी मुल्क के अंदर हम एक लॉन्ग मार्च की सिचुएशन देख रहे हैं। और याद रखिएगा, ये वो टाइम है जब मुल्क के अंदर इफ्तिखार चौधरी साहब की एक वकला तहरीक चल रही है। इफ्तिखार चौधरी को डिपोस्ट कर दिया गया और फिर उनकी रीइंस्टेटमेंट का मामला था, जिसके ऊपर तमाम कन्फ्रंटेशन का आगाज हो जाता है। विकीलीक्स के अंदर लिखा गया कि द पाकिस्तानी आर्मी चीफ
कंसिडर्ड प्लान टू आवर्स प्रेसिडेंट, वो आसिफ अली जरदारी को घर भेजना चाहते थे। और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात इसलिए भी है क्योंकि इस पूरे अमल के दौरान, ये तकरीबन 2009 की बात है, आसिफ अली जरदारी साहब चूंकि एक कन्फ्रंटेशन की सूरत हाल थी और इशफाक परवेज कियानी साहब जो उस वक्त के आर्मी चीफ थे, वो किसी सूरत भी आसिफ अली जरदारी को सदर नहीं रहना देना चाहते थे। कन्फ्रंटेशन थी, इसको कम करने के लिए एक माहौल बनाया गया। फिर जी 2009 की बात है, मुल्क के अंदर सियासी बहरान का वाहिद हल ये था जो आर्मी समझती थी कि आसिफ अली जरदारी को किसी तरह सदारत से हटाया जाए और मुल्क बदर कर दिया जाए ताकि सियासी बहरान पर किसी हद तक काबू पाया जा सके। और ये भी बहुत इंटरेस्टिंग बात थी कि 2009 के अंदर एन पैटरसन जो अमरीकी एम्बेसडर थी, उनकी मुलाकात होती है इशफाक परवेज कियानी साहब से। और ये याद रखिएगा, ये वो वक्त है जब मुल्क के अंदर तहरीक चल रही है वकला की, वकला आज़ादी की तहरीक चल रही थी, बिल्कुल उसी तरह जैसा इस वक्त मुल्क के अंदर आज़ादी की तहरीक चल रही है। फ़र्क ये है कि उस वक्त वकील सड़कों पर थे और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग सड़कों पर हैं। और ये वो मौका है जब जनरल कियानी जरदारी साहब को नापसंद करते हैं और उनकी नापसंदीदगी की बहुत सारी वजूहात थी जो मैं आगे चलकर आपके सामने रखूंगा। और फिर किस तरह कोर कमांडर्स ने भी बाकायदा तौर पर शिकायत लगाई आर्मी चीफ को कि वो आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में क्या समझते हैं और क्या कहते हैं। व्यूअर्स, इंटरेस्टिंगली आसिफ अली जरदारी के हवाले से नापसंदीदगी एक तरफ, लेकिन जो नवाज शरीफ साहब थे उनके हवाले से भी एक बदएतमादी की फिजा फौज के अंदर पाई जाती थी। अगर आसिफ अली जरदारी को नापसंद किया जाता था तो दूसरी तरफ किसी सूरत भी नवाज शरीफ साहब काबिल कबूल नहीं थे फौज को। तो एक डेडलॉक पाकिस्तान की सियासत में नजर आ रहा था। और इस सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान की मिलिट्री मुल्क की सियासत में इस हद तक इन्वॉल्व हुई, क्योंकि आपको याद होगा कि ये वो वक्त है जब वकला तहरीक, आसिफ अली जरदारी साहब सदर हैं और मुशर्रफ साहब घर चले जाते हैं और सिर्फ 6 माह हुए थे परवेज मुशर्रफ को घर गए हुए, उनकी हुकूमत को खत्म हुए। तो क्या होता है कि आर्मी ने अपनी जो सिविल, जो मिलिट्री और जो पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट थी, इसका आगाज कर दिया। और ये बाकायदा गार्डियन में रिपोर्ट हुआ है। और केबल ने यह भी लिखा, जो विकीलीक्स थी, कि वेस्टर्न ब्लॉक अपना बाकायदा किरदार अदा कर रहा था कि किसी तरह इस कन्फ्रंटेशन को कम किया जा सके। और वेस्टर्न डिप्लोमेट्स अपना असर रसूख इस्तेमाल कर रहे थे और उन्होंने पाकिस्तान के हालात को बखूबी इसका जायजा ले रहे थे। अब ये वेस्टर्न ब्लॉक कौन सा है? एक तरफ यूरोप है और जिसमें बरतानिया ने बड़ा अपना मेजर किरदार अदा किया, और दूसरी तरफ अमेरिका, यानी अमेरिका अपना जोर लगा रहा था और दूसरी तरफ बरतानिया अपना जोर लगा रहा था। और अमेरिका के साथ जनरल कियानी साहब जो हैं वो बाकायदा निगोशिएशंस कर रहे थे, अपना प्लान बता रहे थे। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो मुल्क के अंदर सियासी बहरान बढ़ता गया, इफ्तिखार चौधरी साहब की जो तहरीक थी वो बहुत तेजी से आगे बढ़ रही थी और रीइंस्टेटमेंट के हवाले से बाकायदा तौर पर इनकार कर दिया गया कि आसिफ अली जरदारी साहब कहते हैं कि मैंने इफ्तिखार चौधरी को रीइंस्टेट नहीं करना। अब मुल्क के अंदर वकला तहरीक जो है वो जोर पकड़ रही है और नवाज शरीफ की मकबूलियत में इजाफा हो रहा था। आपको याद होगा कि जब वकला तहरीक का आगाज हुआ तो नवाज शरीफ साहब बिल्कुल फोर फ्रंट पे खेल रहे थे और उनका बुनियादी मकसद ये था कि इस पूरे शो को किसी न किसी तरह हाईजैक किया जा सके और वक्त की हुकूमत के खिलाफ इसको इस्तेमाल किया जाए और मुल्क के अंदर एक कन्फ्रंटेशन की हवा पैदा की जाए और दोबारा इलेक्शन हो जाए। तो आसिफ अली जरदारी साहब सदर हैं, हुकूमत में हैं, और दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब एक कन्फ्रंटेशन की सूरत हाल पैदा कर रहे थे और उस वक्त उनका भी यही मुतालबा था कि मुल्क के अंदर इलेक्शन करवाए जाएं, जजेस को जिनको घर भेजा गया इन्हें रीइंस्टेट करवाया जाए। और फिर यह भी रिपोर्ट हुआ वेस्टर्न न्यूज़पेपर्स के अंदर और जो विकीलीक्स के मुताबिक, it also highlights the central role of Western diplomats in Pakistani power games as the Americans spoke with Kiani. अमरीकी जनरल कियानी से बात कर रहे थे मुल्क के अंदर जारी जो सियासी बहरान है उसके हवाले से, और कियानी साहब बाकायदा एंगेज थे अमेरिका के साथ मुल्क की सियासी सूरत-ए-हाल के हवाले से। और फिर दूसरी तरफ क्या हुआ कि जो ब्रिटिश डिप्लोमेट्स थे उन्होंने एक अपना प्लान तैयार किया हुआ था कि किस तरह पूरी सिचुएशन को डिफ्यूज करना है और जितने भी इसमें स्टेक होल्डर्स थे उन्हें इकट्ठा किया जा सके और कुछ बातें एक तरफ से मान ली जाए और दूसरी तरफ कुछ लोगों को मना लिया जाए। इंटरेस्टिंग बात यह है कि मामला पाकिस्तान का है। वेस्टर्न पावर्स क्यों इतना इंटरेस्ट ले रही थी पाकिस्तान के अंदर और फिर पाकिस्तान की मिलिट्री
اور آرمی چیف کیوں امریکہ کے سے بار بار یہ گفتگو کر رہے ہیں، یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، اور یقیناً یہ ایک وہ سوال ہے جس کا جواب جنرل کینی ہی دے سکتے ہیں کہ امریکہ کیوں انٹرسٹڈ تھا پاکستان کے اندرونی معاملات کے اندر، جس طرح اب امپورٹڈ حکومت کا آنا اور خان صاحب کا جو بیانی ہے یہ پوری قوم کے سامنے رکھا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ کس طرح ملک کے اندر ایک حکومت کو گرایا گیا اور پھر امریکہ نے اپنا کیا کردار ادا کیا۔ بہت انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ جہاں تک یہ کیانی صاحب کی مدد کا تعلق ہے، اور مدد کیا ہوئی اور جو اسے رپورٹ بھی کیا گیا کہ ویسٹرن ڈپلومیٹس جو تھے وہ چاہتے تھے کہ جنرل کینی اپنا کردار ادا کریں اس پوری سچویشن کو ڈیفیوز کرنے میں۔ اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمام پولیٹیکل پاورز جو آصف علی زرداری صاحب کی شکل میں موجود تھی یا نواز شریف صاحب کی شکل میں موجود تھی، یہ کسی نہ کسی طرح ویسٹرن بلاک سے رابطے میں تھی، امریکہ سے رابطے میں تھی، اور اپنا پیغام باہر کی دنیا کو بھیجا جا رہا تھا۔ اسی لیے پاکستان کے اندر مداخلت ہوتی ہے کیونکہ سیاستدان خود مدد مانگتے ہیں، اور دوسری طرف امریکہ بڑی کلوزلی آبزرو کر رہا تھا پاکستان کے اندرونی حالات کو۔ اور میں بات کر رہا ہوں 2009 کی، جب ملک کے اندر لانگ مارچ ہوا اور ایک حکومت اور پھر جو سچویشن پیدا ہوئی وہ پوری قوم کے سامنے ہے۔ پھر اس کے اندر یہ بھی لکھا گیا کہ ڈیورنگ ہز فورتھ میٹنگ، یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، این پیٹرسن یو ایس ایمبیسیڈر ٹو پاکستان، انہوں نے ایک ہفتے میں 4 ملاقاتیں کی جنرل کینی کے ساتھ، اور ان تمام ملاقاتوں کے اندر جو جنرل کینی تھے انہوں نے اپنی جو سوچ تھی وہ امریکہ کے سامنے رکھ دی اور ایک ہنٹ دیا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح وہ آصف علی زرداری کو کنونس کریں گے کہ وہ اپنا استعفیٰ دے دیں۔ اگر انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا اور تو پھر کوشش کی جائے گی دوسرے طریقوں سے۔ اور پھر یہ بھی لکھا گیا کہ یوسف رضا گیلانی صاحب پرائم منسٹر رہیں گے، آصف علی زرداری صاحب گھر چلے جائیں گے، تاکہ جو کنفرنٹیشن ہے اسے کسی نہ کسی طرح کم کیا جا سکے۔ اب اس پر سوال یہ پیدا ہوا کیونکہ امریکہ نے یہ کہا کہ جناب یہ کہیں پہ مارشل لا کی طرف تو نہیں اب جا رہے کہ دیٹ ول بی اے فارمل کو، اور پھر جواب یہ ملتا ہے کہ یہ فارمل کو نہیں ہوگی، بلکہ زرداری لیڈ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت میں رہے گی، جہاں تک یوسف رضا گیلانی کا تعلق ہے ول بی دی پرائم منسٹر آف دا کنٹری، اور دوسری طرف زرداری صاحب گھر چلے جائیں گے۔ اور جو پھر پلان آصف علی زرداری صاحب کے لیے آرمی کی طرف سے دیا گیا وہ یہ تھا کہ اسد یار ولی کو ملک کا صدر بنا دیا جائے گا، جبکہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی ہی رہیں گے، اور پھر زرداری لیڈ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ کام کرتی رہے گی۔ تو یہ وہ پلان تھا۔ پھر یہ بھی بہت انٹرسٹنگ بات ہے اور جس کا بار بار جنرل کینی امریکہ کو باور کرواتے رہے کہ وہ زرداری صاحب کو تو حکومت میں یعنی نیگوشیشنز ہو سکتے ہیں، بات چیت کی ٹیبل پر لایا جا سکتا ہے، گفتگو ہو سکتی ہے، معاملات کو حل کیا جا سکتا ہے تاکہ سیاسی بحران کا حل نکالا جا سکے، لیکن وہ کسی صورت بھی نواز شریف کے حوالے حکومت کو نہیں کریں گے، چونکہ اگر وہ زرداری کو ناپسند کرتے ہیں تو اعتماد کسی صورت بھی نواز شریف پر نہیں کیا جا سکتا۔ اب بہت ہی انٹرسٹنگ بات ہے، کینی صاحب نے یعنی جنرل کینی نے پیٹرسن کو یہ بھی بتایا کہ ان کے ٹاپ جنرل جن میں کور کمانڈرز تھے وہ بھی یہی رائے رکھتے تھے آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے، اور اس کی بہت بڑی وجوہات یہ تھی کہ آصف علی زرداری نے اپنے دور حکومت کے اندر یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کا جب دور رہا، سیکیورٹی کے معاملات کو مکمل طور پہ نگلیکٹ کیا، اکنامک معاملات کو نگلیکٹ کیا، اور ملک کو جہاں پر ہونا چاہیے تھا پاکستان پیپلز پارٹی اس مقام پر نہیں لے کے جا سکی، اور یہ ایک بنیادی وجہ بنی۔ اب انٹرسٹنگ کی بات یہ ہے کہ اس وقت کے آئی ایس اے چیف جنرل شجاع پاشا انہوں نے بھی کمپلین کی زرداری صاحب کی امریکہ کو۔ اب یہ بہت ہی انٹرسٹنگ بات ہے کہ پاکستان کی ملٹری امریکہ کو شکایت کیوں کر رہی ہے۔ آئی ایس اے چیف جنرل پاشا امریکہ کے دورے پہ تھے تاکہ اسٹریٹجک معاملات دونوں طرفہ جو دونوں ممالک کے درمیان انہیں بہتر بنایا جا سکے، تو وہاں پر بات ہوئی آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے، اور پھر انہوں نے بھی امریکہ کو زرداری صاحب کی شکایت لگائی، اور وہ شکایت یہ تھی کہ زرداری صاحب ملک کے اندر جس طرح کا جو ان کا کردار ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے، اور بلکہ کرپٹ قسم کے سیاستدان، یہ باقاعدہ رپورٹ ہو رہا ہے۔ اچھا، پھر جو ایمبیسیڈر نے رپورٹ کیا اور وہ بھی ویکی لیکس کا حصہ بنا that we have multiple sources demonstrating army complaints about زرداری۔ اب پاکستان کے جنرلز امریکہ کو شکایت لگا رہے تھے کہ زرداری صاحب ایک اچھے سیاستدان نہیں ہے اور وہ بات نہیں مانتے، اور یہ سب چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں۔ پاکستان کی آرمی شکایت لگا رہی ہے ویکی لیکس کے مطابق، جو گارڈین نے رپورٹ کیا امریکہ کو آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے، اور آج آصف علی زرداری صاحب کیا بیان دے رہے ہیں کہ تو ملک کو دو لخت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے،
اور عمران خان صاحب اس میں پیش ہیں. ویورز, پھر انٹرسٹنگلی بات جو رپورٹ کی گئی کہ پیٹرسن اسپیکولیٹڈ دیٹ the army chief did not air his grievances directly with Zardari because he wanted to avoid any confrontation that might prompt Zardari to try to remove him. اور پھر یہ بھی لکھا گیا کہ اس پوری سچویشن میں امریکہ نے اپنی بات چیت مکمل کر لی تھی اور پھر پوری قوم نے دیکھا کہ کس طرح افتخار چودھری کو ری انسٹیٹ کیا گیا اور یہی حل تھا جو امریکہ نے ایز اے میڈیٹر اس وقت ادا کیا. لیکن برطانیہ نے اپنا کردار ادا کرنے کے حوالے سے لندن سے انہیں گرین سگنل مل گیا تھا, لیکن ویسٹرن ڈپلومیٹس جو رپورٹ ہوا وہ کردار کیا ہوگا میڈیٹر کا اور کن شرائط پر ہوگا یہ طے نہیں ہو سکا تھا. تو ویورز, یہ ایک چھوٹی سی ہسٹری تھی آصف علی زرداری صاحب کا, وہ کردار جو پاکستان کی سیاست میں رہا, فوج کے ساتھ ان کے تعلقات کیسے تھے, ان کی حکومت کو کن چیلنجز کا سامنا تھا, اور پھر انٹرسٹنگلی آصف علی زرداری نے کس قسم کا رویہ جنرل کیانی کے ساتھ اپنائے رکھا. یہ بہت ہی انٹرسٹنگ فیکٹس ہیں. ویورز, اب صورتحال ملک کے اندر یہ ہے کہ یہ جو سٹیٹمنٹس جاری کی جا رہی ہیں, فوج مخالف بیانات اور فوج کو سیاست سے دور رکھا جائے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی اب کوئی حیثیت نہیں رہی. اور جتنی سٹیٹمنٹس آئیں گی دونوں طرف سے, چاہے وہ پاکستان کی متحدہ حکومت کی طرف سے آئے یا پاکستان کے طاقتور حلقوں کی طرف سے آئے, اس کی حیثیت کیوں نہیں ہے؟ اس لیے نہیں ہے کہ قوم جانتی ہے, یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, لوگ اپنی ریسرچ خود کرتے ہیں, انہیں معلوم ہے کہ کون کیا کہہ رہا ہے. اسی لیے میں نے آج ویکی لیکس کا یہ گارڈین کی جو سٹوری تھی آپ کے سامنے رکھی, تاکہ آپ کو معلوم ہو سکے کہ ملک کے اندر 2009 میں کیا ہوا اور ایک آرمی چیف, پاکستان کا آرمی چیف سپہ سالار اس وقت امریکہ سے کیا بات کر رہا تھا. اب یہ باتیں سچی ہیں جھوٹی ہیں, ویکی لیکس کیا کہتا ہے فضل الرحمان کے بارے میں اور باقی لوگوں کے بارے میں, اس کا ڈینائل آیا نہیں آیا, یہ اس کی اب کوئی حیثیت نہیں ہے. لیکن یہ باقاعدہ گارڈین اخبار کے اندر رپورٹ ہوا, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اس کو شیئر کریں, لوگوں کو بتائیں کہ آصف علی زرداری صاحب اس وقت کیا کہہ رہے تھے, اور آج بڑے چھاتی کو چوڑا کر کے جو بیان دیتے ہیں انہوں نے, ملک کے اندر اس وقت کس قسم کی کنفرنٹیشن وہ دیکھ رہے تھے. اور اب یہ تمام لوگ مل کر خان صاحب کے خلاف ہو گئے ہیں اور خان صاحب کو کہتے ہیں کہ یہ لیڈر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا, یہ فوج کے خلاف باتیں کرتا ہے. آپ کو اپنے ماضی کے اندر جھانکنا ہوگا اور اس بیان کو پڑھنا ہوگا کہ ویکی لیکس میں آپ کے بارے میں کیا کہا گیا اور کیا لکھا گیا. یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اگلی ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیا ہوا ریفرنس کے حوالے سے اس پر ہم بات کریں گے, اور پھر کچھ انٹرسٹنگ خبریں فواد چودھری صاحب کے حوالے سے بھی ہیں, اور پھر ڈاکٹر رضوان جو ہارٹ اٹیک سے جو اپنے خالق کے حقیقی کو جا ملے, ان کا انتقال ہوا, اس پر بھی ہم تفصیل سے بات کریں گے. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.